वेलकम टू अफजाल मीर सोशल एंड इस्लामिक इन्फॉर्मेशन। इल्म, इस्लाह और सच्चाई पर मबनी वीडियोस के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। अस्सलाम वालेकुम जी। जंग के बादल छट गए, लेकिन किसका कितना नुकसान हुआ इस पे एक नज़र। लेकिन उससे पहले कि जी इसमें मोदी का और भारत का कितना नुकसान हुआ। याद रखें कि जब तक ताकत को आजमाया न जाए उस वक्त तक एक इबाम होता है कि ये ताकत कितनी ताकतवर होगी। एक ऐसी ताकतवर छड़ी थी भारत के पास। ये इबाम था कि भारत के पास एक बेहतरीन फजाइया है, एक बड़ी फौज है, एक उभरती हुई ताकत है, एक एटमी कुव्वत है, एक राफेल त्यारों की एक खेप है, मुख्तलिफ मिसाइल टेक्नोलॉजी है। ये जब तक उनका इबाम इसमें था कि ये बड़ी ताकत है, उस वक्त तक वो फख्र में थे और गुरूर में थे। लेकिन जो समझदार लोग होते हैं वो जब तक यकीन न हो जाए कि उनकी ज़रब निशाने पे लगी उस वक्त तक अपना ज़रब नहीं लगाते। लेकिन उनको ये समझ नहीं आई, क्योंकि गाय का गोबर खाने वाले उनकी अकल और मत मारी गई थी। उन्होंने अपनी ताकत को ज़मीं बोस कर दिया एक गलत मौके पे, एक गलत जगह पे और एक गलत तरतीब के साथ इस्तेमाल करते हुए। उन्होंने अपनी तरफ से एक बहादुरी का मुजाहिरा किया कि जी हमने मिसाइल फायर कर दिए, लेकिन ये नहीं सोचा कि इसका जवाब क्या होगा। लेकिन जब जवाब आया और जब जवाब के बाद की जो जंग थी उस पे नहीं टिक सके तो उनका खोखलापन जाहिर हो गया। ये माज एक झड़प नहीं थी, एक छोटी सी जंग नहीं थी, ये मुस्तकबिल का ये तयन था कि ताकत किसके पास है। भारतीय फजाइया जिसे एक अरसे से बरतर समझा जाता था वो आजमाई गई और उसको रोक दिया गया। भारत ने ताकत की एक छड़ी घुमाई, लेकिन वो छड़ी ज़रब पे लगने के बजाय हवा में ही टूट गई। दूसरा मिशन था मोदी का कि पाकिस्तान को आलमी सतह पे तनाव करना, पाकिस्तान की साख को तबाह बर्बाद करना, और वो भी गुरूर और तकब्बर मोदी का ज़मी बोस हो गया कि आलमी सतह पे पाकिस्तान को बजाय तनाव करने के तस्लीम कर लिया गया। हिंदुस्तान को गुरूर था कि मेरे पास रूसी साख्ता S-400 सिस्टम है, फ्रांसी राफेल तैयारे हैं, इसराइल की टेक्नोलॉजी है, अमेरिका की आशीर्वाद हासिल है, और मैं एक ताकत के तवाज़ुन को बदल कर पाकिस्तान को 50 साल पीछे धकेल दूंगा। लेकिन हुआ कुछ मुख्तलिफ। चीनी ISR रेडार सिस्टम और मिसाइल टेक्नोलॉजी ने ताकत का सारा नक्शा ही बदल दिया। हालांकि पाकिस्तान ने डॉक्टर अब्दुल कदीर खान का बनाया गया असला तो अभी इस्तेमाल ही नहीं किया था। चाइना के खिलौने तो बड़े मशहूर हैं, लेकिन हिंदुस्तान वाले तो उनके आगे भी नहीं ठहर कर सकते। अभी तो बहुत कुछ पीछे था। अभी तो एटम की और जो वसी पैमाने पर तबाही फैलाने वाली मिसाइल हैं उनका तो इस्तेमाल का पाकिस्तान ने सोचा भी नहीं था। इससे पहले ही राफेल का अफसाना मिट गया, वकरात खामोशी से पीछे हट गया, और इससे बढ़कर जो नफ्सियाती बरतरी हासिल थी भारत को, और ये उसका बहुत बड़ा हथियार था, वो उसने खो दी। ये एक ताकत आजमाने का अमल था। भारत ने अपना हाथ आजमाया और अपना तलसम तोड़ दिया। जंग तो सिर्फ 4 दिन की थी, लेकिन भारत ने बरसों का बनाया हुआ अफसाना अपने हाथों से चकनाचूर कर दिया। नफ्सियाती बरतरी खत्म कर दी गई, और इसके साथ ही अखंड भारत का ख्वाब भी चकनाचूर हुआ। हिंदुस्तान ने पहले मसाजिद को निशाना बनाया, मासूम लोगों को शहीद किया, बच्चे और औरतों को शहीद किया, और उसके बाद नूर खान एयरबेस, मरीद एयरबेस, शॉर्टकोट एयरबेस, इसके अलावा सखर, चूनिया, पसरूर, एलकोट के एविएशन रेडार सिस्टम को और मुख्तलिफ जगहों को और बॉर्डर के करीब के इलाकों को निशाना तो बना लिया, लेकिन यह भूल गया कि इसका जवाब कितना सख्त होगा। लोग कहते हैं कि पाकिस्तान ने ऑपरेशन का नाम बुनियान मरसूस किस वजह से रखा। सवाल भी किया साफियों ने। आरे काफिरा तज्जिया है, लेकिन मेरे ख्याल में मुजफ्फराबाद में जो मस्जिद को टारगेट किया है हिंदुस्तान ने, उसके मिराब पे लिखा हुआ है इन्नल्लाह युहिब्बुल लज़ीना युकातिलूना फी सबीलिही सफ़न कअन्नहुम बुनियानुम मरसूस। ये मस्जिद के मिराब पे लिखा हुआ है, और उसी मस्जिद को हिट किया गया, और मेरे ख्याल में हमारे मुजाहिदों का खून उसी जगह से जोश खाया और वहीं से आयत को उठाया और आपने ऑपरेशन का नाम बुनियानुम मरसूस सी सप्लाई हुई दीवार रखा
اور پھر لڑے۔ پھر جب صبح کے ٹائم جوابی کارروائی کی گئی تو 26 اہم اہداف اور فوجی اڈوں کو نشانہ بنایا گیا، اور 2 مقامات پر KS-400 کو بھی کامیابی سے نشانہ بنایا گیا، اور ان کے رکھے ہوئے اسلحہ اور میزائل کے ذخائر کو کامیابی سے تباہ کر دیا گیا۔ آخرکار بھارت نے خود بھی رافیل طیارہ گرنے کی تصدیق کر لی، حالانکہ بھارت کے 3 رافیل اور 2 دوسرے جنگی طیاروں کو گرایا گیا ہے۔ جب تشویشناک انٹیلیجنس رپورٹ امریکہ کو ملی تو وہ اپنے ہواری کو بچانے کے لیے سیز فائر کی کوششوں میں لگا، اور جب طاقت کا توازن برابر ہوا بلکہ پلڑا اڑنا شروع ہوا تو تب عالمی طاقتوں نے مداخلت کر کے سیز فائر کروا دیا۔ لیکن زبان سے نکلی ہوئی بات اور کمان سے نکلا ہوا تیر کبھی واپس نہیں آتا، اس لیے انڈیا کی جو شکست ہے اور اس کی جو بے عزتی ہے وہ واپس نہیں آ سکتی۔ پاکستان نے اپنے آپ کو ایک مضبوط تحمل، برداشت اور بہترین حکمت عملی کے ساتھ ایک ایٹمی طاقت، ایک عالمی طاقت اور ایک ابھرتی ہوئی مسلمان طاقت کے طور پر تسلیم کروا لیا۔ اسلامی دنیا جو پہلے تذبذب کا شکار تھی اب ایک نئے زاویے دیکھ رہی ہے، کیونکہ جنگ کا زاویہ نعروں سے نہیں بلکہ قوت اور طاقت سے بدلا جاتا ہے۔ کل تک جو بھارتی میڈیا پاکستان کو فتح کرنے کا دعویٰ کر رہا تھا، آج وہ شرمندگی سے خاموش ہے۔ اس کے سہانے خواب ٹوٹ گئے، ٹویٹس کی ہوئی ڈیلیٹ کرنی پڑی، اور بھارت کے کئی سینئر تجزیہ کاروں نے احتساب کا مطالبہ کیا۔ عوام سڑکوں پہ نکلی، مودی سے استعفیٰ مانگنے لگے، ایک دوسرے سے لڑ پڑے۔ دھمکیاں دینے والے جنرل بخشی اور میجر آریہ جیسے لوگ اندر سے ٹوٹ گئے، چہرے کالے ہو گئے، رنگ بدل گئے، ہوائیاں اڑ گئی اور اپنے آپ کو کوسنے لگے۔ کل تک چلا چلا کر کہنے والے کہ پاکستان جواب کیوں نہیں دیتا، پاکستان کے مختصر سے جواب کے بعد گم ہو گئے وہ۔ اب دنیا میں ایک سسٹم تبدیل ہوگا، طاقت کا زاویہ بدلے گا، مختلف ملکوں کی حکمت عملیاں بدلیں گی۔ فرعون بنا ہوا اسرائیل سوچنے پہ مجبور ہو گیا۔ ہندوستان اکھنڈ بھارت کے خواب دیکھنے والا اپنے زخم چاٹنے پہ لگ گیا۔ بڑے بڑے ٹیکنالوجی رکھنے والے ملک پریشان ہو گئے کہ جی ہمیں کیا ہو گیا ہے، ہمارے ڈرون کیوں گر رہے ہیں، ہمارے ہتھیارے کیوں گر رہے ہیں، اور سوچ رہے ہیں، سمجھ نہیں آ رہی کہ آگے کا معاملہ کیسے طے کریں۔ لیکن مکار دشمن ہے، ایک بار پھر یہ حکمت عملی بنائیں گے، لیکن ان کو اب سالوں لگیں گے، اور اس وقت تک ہماری قوت للکار بھی بڑھ جائے گی اور قوت بازو بھی ہوگی، اور آنے والا وقت اسلام کا ہے، آنے والا وقت مسلمان کا ہے، آنے والا وقت دنیا کے اوپر حکمرانی کا ہے، اور کفر نے مٹنا ہے، کیوں کہ کفر مٹنے کے لیے آیا ہے۔ باطل نے مٹنا ہے کیونکہ باطل رہنے کے لیے نہیں، مٹنے کے لیے آیا ہے۔ رہے گا اللہ کا نام اور اسلام، اور بلند ہوگا مسلمانوں کی غیرت اور حمیت اور جرت کا پرچم۔ تمام پاکستان کی فوج کو، پیاری سی فضائیہ کو، اور بہترین قسم کے نوجوان بھائیوں کو، بہنوں کو، اور تمام لوگوں کو، اور پورے عالم اسلام کو ایک تاریخی فتح پہ تاریخی سلام۔